अस्सलाम वालेकुम। वेलकम्स टू आवर लर्नर्स एकेडमी। मेरा नाम आयशा अयूब है और मैं आपको इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी पढ़ाऊंगी। तो आज का हमारा टॉपिक भी यही होगा, इंट्रो टू साइकोलॉजी। आज मैं आपको साइकोलॉजी का फर्स्ट लेक्चर पढ़ाऊंगी ताकि जो न्यू स्टूडेंट हैं, जो साइकोलॉजी की फील्ड में आए हैं, जो अभी अभी रिसेंटली आए हैं, उनके लिए आसानी हो जाए, उनको पता चल सके साइकोलॉजी क्या है। तो चलिए आज हम अपने साइकोलॉजी के सब्जेक्ट की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं व्हाट इज साइकोलॉजी। साइकोलॉजी है क्या? साइकोलॉजी का जो सब्जेक्ट है ना, वो ह्यूमन से रिलेटेड होता है। ह्यूमन और एनिमल्स दोनों से रिलेटेड ही तकरीबन होता है। यहाँ के ह्यूमन को पढ़ना, उनको समझना, उनके माइंड और बिहेवियर की स्टडी, ये सब चीज़ें हम साइकोलॉजी में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि साइकोलॉजी जो है, इसका फर्स्ट जो साइकोलॉजी के नाम पे गौर करते हैं। साइकोलॉजी का जो नाम है वो दो यूनानी अल्फाज से मिलके बना है। नंबर एक साइकी एंड लोगस। जैसा कि आप लोग जानते हैं, साइकी का मतलब होता है सोल, माइंड एंड सेल्फ, और लोगस का मतलब होता है नॉलेज। तो इस तरह साइकोलॉजी का मतलब ये हुआ स्टडी ऑफ सोल, स्टडी ऑफ माइंड एंड स्टडी ऑफ सेल्फ। तो इस तरह पहले लोगों ने यानी कि स्टडी इसको साइकोलॉजी को स्टडी का नाम दिया, साइकोलॉजी को रूह का नाम दिया। तो इसमें सोल में देखें हम, उसको ऑब्जर्व नहीं कर सकते, सोल को हम देख नहीं सकते, इसको टच नहीं कर सकते, इसको महसूस नहीं कर सकते, मतलब इसके बारे में हम कुछ नहीं जानते। तो इस वजह से इस पे जो था यानी कि इस पे क्रिटिसिज्म हुए, बहुत ज़्यादा लोगों ने अपने अपने कहा कि जैसे अफलातून का कहना था कि जब तक सांस चलती है तब तक ये रूह हमारे जिस्म में रहती है, तो फिर उसके बाद ये निकल जाती है। तो रूह एक साया है जिसे सिर्फ महसूस तो किया जा सकता है, लेकिन इसकी हकीकत मालूम नहीं की जाती। तो इस वजह से इस पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुए, लोगों ने इसको मानने से इनकार कर दिया। तो इस वजह से फिर इसको रिजेक्ट करके स्टडी ऑफ माइंड बन गया। तो स्टडी ऑफ माइंड बन गया। फिर स्टडी ऑफ माइंड पे बहुत ज़्यादा लोगों ने क्रिटिसिज्म किए कि माइंड को जब हम देखते नहीं हैं, इसको टच नहीं कर सकते, तो इसको हम ऑब्ज़र्व कैसे करेंगे, ये चीज़ें आ गई। फिर उसके बाद इसी तरह स्टडी ऑफ सेल्फ, अपने खुद के बारे में। तो फिर उसके बाद बिहेवियर, इन सब चीज़ों के बारे में हमारे लिए स्टडी करना मुश्किल था, लोगों क्रिटिसिज्म करते रहे इधर उधर। तो ये चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में, आने वाले लेक्चर में इसको डिटेल से बयान करेंगे, लेकिन अभी मैं सिर्फ इंट्रो टू साइकोलॉजी बता रही हूँ आपको। तो इसमें अब हम डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। डेफिनेशन क्या है साइकोलॉजी की? साइकोलॉजी इज़ द साइंटिफिक स्टडी, ये एक साइंसी ये एक साइंटिफिक स्टडी है ऑफ बिहेवियर एंड मेंटल प्रोसेस। ये हमारे बिहेवियर और मेंटल प्रोसेस के की एक साइंटिफिक स्टडी है। इनके हम इन चीज़ों के बारे में एक साइंटिफिक तरीके से स्टडी करते हैं। साइकोलॉजी जो है वो एक साइंटिफिक स्टडी है। साइंटिफिक स्टडी क्या होती है? साइंटिफिक स्टडी वो स्टडी होती है जिस पे हम अपने पूरे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, जिनको पूरा मतलब हम लोग एक्सप्लेन कर सकते, वो हमारी सारी साइंटिफिक स्टडी होती हैं। तो आगे हम देखते हैं कि गोल्स ऑफ साइकोलॉजी, साइकोलॉजी के गोल्स क्या हैं। इसमें चीज़ों को पहले हम मेन गोल्स और इम्पोर्टेंट गोल्स हैं ये: ऑब्जर्वेशन, डिस्क्रिप्शन, अंडरस्टैंडिंग, एक्सप्लेनेशन, प्रिडिक्शन। तो इनके पहले हम चीज़ों को बयान करना, फिर ऑब्जर्वेशन यानी कि चीज़ों को बयान करना, फिर उसके बाद डिस्क्रिप्शन करना, मतलब ऑब्जर्वेशन में हम यानी कि किसी के किरदार को बयान करते हैं, फिर उसके बाद ऑब्ज़र्व करते हैं, डिस्क्रिप्शन में हम उसको बयान कर देते हैं, अंडरस्टैंडिंग करते हैं, फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन, फिर प्रिडिक्शन कर देते हैं, फिर जनरलाइज कर देते हैं, फिर हम फाइनल कर देते हैं। ये क्या चीज़ें हैं? उसके बाद देखते हैं कि साइकोलॉजी जो है इज़ ए साइंस। साइकोलॉजी को साइंस का भी दर्जा मिल गया, क्योंकि इसमें साइंटिफिक मेथड, हम एक प्रॉपर मेथड के ज़रिए चल रहे होते हैं। इनके पहले ये काम करना है, दूसरा ये काम, फिर तीसरे नंबर पे ये काम, चौथे नंबर पे ये काम। इस वजह से इसको साइंटिफिक एक मेथड से चलते हैं, तो इसको साइंस का दर्जा दे दिया। तो साइंटिफिक, इसमें हम साइंटिफिक जो मेथड के ज़रिए नॉलेज और इन्फॉर्मेशन को गेन करते हैं।
اکٹھی کرتے ہیں، پھر ان کو پریڈکشن یہ وہ سارے ایک پروسیس کے مطابق چلتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کو ایک سائنس کا درجہ دے دیا۔ اب اس کے بعد سائیکالوجی کے گولز دیکھتے ہیں، سائیکالوجی کا اسکوپ کیا ہے۔ تو سائیکالوجی کا اسکوپ کن کن شعبوں میں رہا ہے؟ سائیکالوجی بہت زیادہ شعبوں میں کام کر رہی ہے، اور بہت زیادہ لوگوں کے پرابلم، جس فیلڈ میں بھی جو بھی پرابلم ہوتے ہیں ان سب کو سولو کرنے کے لیے ہمیں سائیکالوجی کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو جیسے کہ عام جو انسان ہوتے ہیں، جو اب نارمل ہوتے ہیں، جن کو تھوڑا سائیکی میں تھوڑا پرابلم ہو جاتا ہے، تو وہ لوگ جو اب نارمل بیہیویئر کرتے ہیں ان کو صحیح کرنے کے لیے ہمیں اس کلینیکل سائیکالوجی کے پاس کلینیکل میں جانا پڑتا ہے۔ تو کلینیکل یہ سائیکالوجی جو یہ کلینیکل میں بھی کام کر رہی ہے، تو ادھر یہ لوگوں کو ڈائگنوز کرنا، ٹریٹمنٹ کرنا، اب نارمل بیہیویئر کو، یہ سارے کام جو ہے کلینیکل سائیکالوجی میں، مطلب کلینیکل میں بھی سائیکالوجی کام کر رہی ہے ان طریقوں میں۔ تو انڈسٹری جو ہیں ان میں بھی سائیکالوجی کام کر رہی ہے۔ انڈسٹری میں لوگوں کو جو بھی پرابلم ہو اپنی جاب کے ریلیٹڈ، یا مالک یا صنعت کے جو مالک ہوتے ہیں ان کو کوئی اپنے نفع یا نقصان، یہ سب چیزیں ہوتی رہتی ہیں، بعض اوقات نفع ہو جاتا ہے، نقصان ہو جاتا ہے، یا کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان وغیرہ، یہ ساری چیزیں مینیج کرنے کے لیے وہ پھر ادھر سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں، وہ مینیج کرتے ہیں۔ اسی طرح اسکولوں میں بچوں کو کون سا سبجیکٹ پڑھانا چاہیے، کس ٹائم پہ پڑھانا چاہیے، کس ایج میں کیا ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں، بچے نالائق ہیں تو کیوں نالائق ہیں، بچے مطلب بچوں کے جو بھی پرابلمس ہوں وہ سب سولو کرنے کے لیے سائیکالوجسٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب تو ویسے بھی ہر اس میں سائیکالوجی جو ہے وہ ہر شعبے میں سائیکالوجی آ رہی ہے۔ اس طرح انوائرمنٹل جو ہیں، ان ہمارے ماحول میں سائیکالوجی کی ہمیں ضرورت محسوس ہو رہی ہے، ادھر بھی اس کا اسکوپ ہے۔ اب انوائرمنٹل میں یعنی کہ بہت زیادہ گندا ماحول ہوگا تو بچے گندے ہو جائیں گے۔ اسی طرح جو یعنی کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ماحول جیسا بچوں کو ماحول دیا جائے گا تو بچے بالکل سیم ویسے ہی ہو جائیں گے۔ تو یہ سائیکالوجی جو ہے ایک سوشل سائیکالوجسٹ جسے کہتے ہیں، وہ انوائرمنٹ میں کام کرتے ہیں کہ لوگوں کو تھوڑا ماحول اچھا کرنے کے لیے وہ کام کرتے ہیں۔ اس طرح اسپورٹس سائیکالوجی میں بھی یہ لوگ کام کرتے ہیں، سائیکالوجسٹ جو ہوتے ہیں۔ جیسا کہ اسپورٹس میں، کھیلوں میں بہت زیادہ جو اسٹوڈنٹ وہ ہوتے ہیں، کھلاڑی ہوتے ہیں، ان کو بہت زیادہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جیسے وہ کبھی ہار جاتے ہیں تو اس طرح ان کو جب وہ ہارتے ہیں تو ان کو دلی دکھ ہوتا ہے۔ وہ بعض جو ہوتے ہیں وہ کھلاڑی، وہ تو اسی سوچ میں پڑ جاتے ہیں، یار میں نے تو بہت محنت کی تھی لیکن میں جیت نہیں پایا، یہ وہ، اس وجہ سے وہ بہت زیادہ انگزائٹی میں چلے جائیں گے، یا بہت زیادہ اس کے بعد بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ اگریسو بیہیویئر بھی ان کا بن جاتا ہے، وہ اندر غصہ برداشت کر رہے ہوتے ہیں تو وہ دوسروں پہ جا کے ان سب چیزوں کو مینیج کرنے کے لیے ہمیں اسپورٹس سائیکالوجی جو ہے نا ان میں کام کرتی ہے۔ تو اب انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے ہسٹریکل روٹس آف ماڈرن سائیکالوجی۔ ہم اس میں دیکھیں گے کہ کس طرح ہم ایک پہلے لوگ سادہ بالکل، اس لیکچر میں ہم دیکھیں گے کہ پہلے لوگ بالکل سادہ اسٹڈی کرتے تھے، ایک عام لوگوں کو کیونکہ اتنا شور نہیں تھا تو پھر وہ کیسے عام اسٹڈی کرتے کرتے ایک سائنٹیفک اسٹڈی بن گئی۔ یہ ساری چیزیں ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے۔ تو اگلے لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔